نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. सूरह हुमज़ा मक्की सूरत है। सूरह क़ियामा के बाद नाज़िल हुई है। और हुमज़ा के माने क्या होते हैं? हुमज़ा के माने होते हैं चुभोना, पोक करना। तो सूरह हुमज़ा शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ा। वैलुन, वैल हलाकत है, तबाही है, बर्बादी है, लानत वाला लफ्ज़ है ये। और जहन्नुम की एक वादी जहाँ पर पूरे जहन्नमियों का पीप फोड़ उनकी गलाजत गस्ली सब जमा हो। ठीक है, तो वैल है किसके लिए है? लिकुल्ली हर एक के लिए, हर एक के लिए जो क्या है? हुमज़तिन लुमज़ा, जो मुंह पर ऐब लगाता है, पीठ पीछे बुराइयां करता है। बहुत अहम सूरा है ये। ठीक है, तो हर ताना जन ऐब जो के लिए वैल है कहने लगा। ठीक है, तो अब देखिए सबसे पहले थोड़ा सा यहाँ पर वैलुन के बारे में देखते हैं। वैलुन क्या है? वैल यहाँ पर नकीरा आया। ठीक है, और जनरली जुमला जो शुरू होता है वो मारिफा से शुरू होता है। ठीक है, अलिफ लाम के साथ आता है, लेकिन यहाँ पर नकीरा आया, अल वैल नहीं आया। ठीक है, तो नकीरा लाने का मुफस्सिरीन ये फायदा बताते हैं कि इसका मकसद ये होता है इसमें शिद्दत होती है। ठीक है, यानी सख्त हलाकत है, शदीद अजाब है, और ये बद्दुआई कलिमात है, यानी एक लानत का अंदाज है। ठीक है, अगर अल वैल कहा जाता, अल वैल आता, ठीक है, जुमला इस्मिया मुब्तदा खबर इस तरह का, तो वो एक स्टेटमेंट हो जाता। ठीक है, वैल अल वैल कहते हैं, यानी अल वैलु, ये हलाकत है हर एक ताना या मुंह पर ऐब लगाने वाले, पीठ पीछे बुराइयां करने वाले के लिए। तो ये स्टेटमेंट हो जाता, मतलब ये एक खबर दी जाती, खबर या इंशाइया हो जाती। लेकिन यहाँ पर वैलुन नकीरा लाकर ये पता चल रहा है कि ये एक लानत वाले या एक शिद्दत का इजहार किया जा रहा है, बद्दुआई कलिमात। ठीक है, तो इसीलिए इसको नकीरा लाएगा। तो वैल क्या है? हलाकत, जहन्नुम की एक वादी, इंतहाई खौफनाक वादी है वो। सबसे निचला गड़ा है जहन्नुम का, जैसे आता है ना अदरकुल अस्फलु मिनन नार, तो एकदम डीप है, गहरा है, शदीद अजाब वाला हिस्सा। अब हुमजा और लुमजा क्या है? ठीक है, हुमजा मुफस्सिरीन कहते हैं कि वो शख्स है जो अपने अल्फाज से लोगों को तकलीफ देता है। ठीक है, लोगों का मजाक उड़ाता है, लोगों के ऐब बयान करता है, हुमजा। ठीक है, इन्हें बाज़ औक़ात ऐसे भी करता है, आंखों के इशारे में मजाक करता है किसी का, या हाथ के इशारे से, या चेहरे के इशारे से, सर हिलाकर किसी को नीचा दिखाता है। तो ये तमाम माने आ जाते हैं हुमजा। हुमजा दरअसल फुला इस वजन पर मुबालगा है। ठीक है, और ये जो होता है ना फुला, इसमें बार बार किसी चीज को करने के माने आते हैं। ठीक है, यानी उसकी एक तरह से आदत बन गई, ये इतना करता है, इतना बार बार रिपीटेडली करता है कि ये उसकी आदत बन गई। क्या? हुमजा। ठीक है, जो लोगों का बार बार मजाक उड़ाता है, हम्म, उनके मुंह पर ऐब लगाता है, ये उसकी मुस्तकिल आदत है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ना कुल्ली आया है। ठीक है, ये भी बहुत है। कुल्ली यानी क्या? हर एक शख्स, हर एक, एवरीवन, यानी ये हुक्म सिर्फ एक शख्स के लिए नहीं। हम्म, कुछ लोगों ने कहा है कि ये आयत खास तौर पर बास कुछ कुफार है, वलीद बिन मुगीरा या कुछ और, तो उनके लिए है। right? लेकिन यहाँ पर एक आम हुक्म है, जो भी ये सिफात रखता है हुमजा और लुमजा, उन सब के लिए ये वही है। ठीक है, तो सब आगे हैं इसमें। फिर अब ये लुमजा क्या है? बाज मुफस्सिरीन कहते हैं कि हुमजा और लुमजा करीबुल माना है। करीबुल माना यानी दोनों के ऑलमोस्ट सेम माने। ठीक है, लेकिन थोड़ा सा फर्क है। अब वो क्या फर्क है? हुमजा कहते हैं सामने मुंह पर बुराई करना, और लुमजा होता है पीठ पीछे बुराई। ठीक है, हुमजा क्या है? यानी सामने उसके, बोलते हैं ना कुछ लोग बोलते हैं हम तो सामने बोलते हैं, हम पीठ पीछे किसी की बुराई नहीं करते, तो ये है हुमजा। वो भी नहीं करना है, मैं किसी से डरती नहीं, मैं तो मुंह पे बोलूंगी कि बोलती हूँ, ये है हुमजा। और लुमजा क्या है? गीबा, पीठ पीछे बुराइयां करना। ठीक है, तो दोनों भी क्या है? वही के, उनकी सजा है दोनों के लिए। असल में ना हुमजा के जो ग्रामर में, जो डिक्शनरी में जो माने आते हैं ना, हा मीम जाई, हुम्स, ये दरअसल कहते हैं चुभोने, पोक करना। चुभोना क्या होता है?
ब्रेक करना उसको। तो होम्स यानी दिल आज़ारी करना, ठेस पहुँचाना। हमज़ाती शयातीन पढ़ते हैं ना, रब्बी कुल अऊज़ु रब्बी रब्बी अऊज़ु बिका मिन हमज़ाति शयातीन व अऊज़ु बिका रब्बी अन यहज़ुरून। तो उसमें क्या है, हमज़ात है। तो हमज़ात क्या है वो? वसवसे बोलते हैं, लेकिन दरअसल वो चुभोना होता है। शैतान के जो प्रिक है या पोक है, उससे अल्लाह ताला हम आपकी पनाह में आते हैं। ठीक है? शैतान क्या करता है? शैतान कोई भी चीज़ ना आपके दिल में एक बार नहीं डालता। कोई भी वसवसा होता है ना, पहली बार डालता है, वो चुभोता है, प्रिक करता है, राइट? फिर दूसरी बार डालता है, फलाँ ने तुम्हारी देखो कितनी इज़्ज़त की है, वो तुम्हारे खिलाफ क्या-क्या बोल रहे हैं। हालाँकि तुम उनसे बेहतर है, तुम कितने अच्छे हो उनसे, बदला लो उनसे। तो ये बार-बार, बार-बार क्या करता है, पोक करता है, गुस्सा दिलाता है। इसको कहते हैं हुम्स, चुभोना, उकसाना, भड़काना, ठीक है? तो होमज़ा वो शख्स है जो ज़बान से या इशारे से या अपने बिहेवियर से दूसरों को तकलीफ देता है, ताने मारता है, किसी की इज़्ज़त कम करता है, चुभती हुई बातें करता है। होता है ना, बहुत चुभती हुई बातें करते हो, ये है होमज़। और लुमज़ा क्या है फिर? ऐब तलाश करना किसी के, ख़ामियाँ ढूँढना, किसी की कमज़ोरी पकड़ लेना और फिर उसको उछालना दूसरों के सामने, ठीक है? पीठ पीछे किसी की बुराई करना, तहक़ीर करना, ठीक है? तो सामने मज़ाक उड़ाना होमज़ा और पीठ पीछे बुराइयाँ करना लुमज़ा। और इसका देखिए, जैसे कुरान में आता है हम्माज़िन मश्शाइन बिनमीम। हम्माज़ क्या है? हुम से ही, ऐब जोई करने वाला, और मश्शाइन मशिया चलने वाला, बिनमीम चुगली के साथ, यानी चुगलखोरी के साथ। ठीक है? और इसका कुरान में भी आता है वला तलमिज़ु अनफुसकुम वला तनाबज़ु बिल अल्क़ाब। कहाँ पर आता है ये? सूरह हुजुरात। एक दूसरे में ऐब ना निकालो, ठीक है? और यहाँ पे अनफुसकुम आया है, यानी तुम अपने नफ्सों में, वला तलमिज़ु, ना तुम ऐब जोई करो तुम्हारे अपने नफ्सों में। तो यहाँ पर दरअसल किसी के ऐब निकालना, ये दरअसल क्या है? खुद के ही ऐब निकालना। क्योंकि मोमिन जो होता है वो एक जिस्म की तरह होता है। अगर आप किसी की इज़्ज़त नहीं करते हैं, किसी को हक़ीर बताते हैं, तो वो दरअसल आप अपने अख़लाक़ को गिरा रहे होते हैं। तो वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिन लुमज़ा, हलाकत है हर एक उस शख्स के लिए जो मुँह पर ऐब लगाता है और लुमज़ा पीठ पीछे बुराई। शायद पिक्चर थोड़ी-सी वो होगी, रॉन्ग होगी। ख़ैर, तो अब इसकी देखिए, इसकी सिफ़त क्या आती है? इसकी सिफ़त ये आती है कि अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा। अल्लज़ी, यहाँ पर अल्लज़ी आया है, यानी ये मारिफ़ा है, ख़ास है। उसकी ये सिफ़त है कि जमा किया उसने मालो माल, व अद्ददा, और क्या किया उसको? गिन-गिन कर रखा। माल को जमा भी किया, उसको गिन-गिन के भी रखा। इसका क्या मतलब है? माल जमा किया और गिन-गिन कर रखा। अद्ददा य युअद्दिदु तअदीद, गिन-गिन कर रखना एहतिमाम से। अच्छा, अब इतना पैसा आया है, इतना गया है, अच्छा अब इतना जमा हुआ, ओके इतना बड़ा है बैंक। देखिए बाज़ लोग ना, नंबर्स जो होते हैं ना, वो अ, अकाउंट के नंबर नहीं, वो सैलरी के जो नंबर्स आते हैं, पैसों के, वो बार-बार चेक करते हैं। अच्छा इतना आया है, इतना आया है, इतना आया है। ये क्या है? अद्ददा। इतनी खतरनाक चीज़ है, माल की मोहब्बत। ठीक है? तो माल माल का होना मसला नहीं है, मसला क्या है? माल जमा करना ही उनकी ज़िंदगी का मकसद है। हर वक़्त हिसाब-किताब में रहते हैं। इतना उनके दिलों पर छाया हुआ है माल। हुँ, अल्लाह के बजाय उनको सुकून कहाँ हासिल करते हैं? बैंक बैलेंस में। माल को अपनी ताकत समझते हैं। ठीक है? अद्ददा, गिन-गिन कर रखते हैं, बार-बार उसको काउंट करते रहते हैं, उसपे फ़ख्र भी करते हैं, उसी में मशगूल। जब नंबरों से जुड़ा हुआ है दिल, तो फिर अल्लाह के ज़िक्र से कहाँ जुड़ेगा? क्यों गिन-गिन कर रखता है? कोई भी इंसान माल को क्यों गिन-गिन कर रखता है? उसको फ्यूचर का, मुस्तक़बिल का खौफ होता है, इसलिए वो क्या करता है? ज़ख़ीरा करके रखता है, नस्लों के लिए जमा करके रखता है। हुँ, मुश्किल में ये हिफ़ाज़त में काम आएगा, इसलिए गिन-गिन के रखता है। हमारे बच्चों को परेशानी नहीं होना, इसलिए जमा करता है। देखिए बाज़ लोग ना ऐसा कहते भी हैं कि हम ना हमारे बच्चों को बैठ के खिलाएँगे, उनको काम नहीं करने देंगे, उनको जॉब नहीं करने देंगे। इतना कमाएँगे हम कि हमारे बच्चे ना बैठ के आराम से खाएँ, तो उनके लिए जमा कर। दुनिया में कोई बैठने के लिए आया है, आराम करने के लिए आया है? अल्लाह ताला कहते हैं फ़ी कबद, यहाँ तो मशक्कत है। तो अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा, जिसने माल जमा किया और उसको गिन-गिन कर रखा। और गिन-गिन के क्यों रखता है? बंदों के हुकूक दबा दे, ज़कात ना दे। देखिए माल इंसान को बख़ील बनाता है।
اور بخل ہونے سے انسان کیا ہوتا ہے، پیسہ اس کا جمع ہو رہا ہے، متکبر ہو جاتا ہے، تکبر میں آ جاتا ہے، right؟ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے، دل سخت ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ مال نعمت ہے اگر اس کو صحیح راستوں میں لگائے، ورنہ پھر کیا ہے، یہ وہی ہے۔ تو الذی جمع مالا وعددہ، آگے، یحسب ان مالہ اخلدہ، یحسب، وہ سمجھتا ہے، یعنی اس کا حال یہ ہے، اس کی سوچ بھی بتا رہے اللہ تعالیٰ، انا، کہ بے شک، مالہ، اس کا مال، اخلدہ، ہمیشہ اس کے پاس رہے، وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال ہمیشہ اس کے پاس رہے، اخلدہ یخلد اخلاد، یعنی ہمیشہ کے لیے، حفاظ سے۔ اب اس کا دیکھیے تھنک، اس کا جو، اس کا کیا کہیں گے، پرسنالٹی جو ہے نا، اس کا اندر کا بھی ویو بتا دے گا۔ اس کو لگتا ہے کہ یہ جو میں کما رہا ہوں نا، یہ ہمیشہ رہے گا، اس کی شہرت قائم رہے گی، اس کا نام باقی رہے گا، لوگ اس کو یاد رکھیں گے، مر بھی گیا تو میری یہ جو شہرت تھی، میرا یہ جو پیسہ تھا، میرا اسٹیٹس تھا، سب سے ریچسٹ پیپل ان دس کنٹری، اور جو بھی ہے وہ سب لوگ یاد رکھیں گے، میری جو حیثیت ہے نا، وہ کبھی ختم نہیں۔ عربوں کے پاس جو ہے نا، ذکر، ناموری، یہ بہت بڑی چیز تھی، ٹھیک ہے؟ اسی لیے نا دیکھیے، شاعر لوگ اپنا نام چھوڑنا چاہتے تھے، سردار لوگ ان کی سخاوت کو مشہور کرتے تھے، ٹھیک ہے؟ اور مال بھی اکثر کیوں خرچ کرتے ہیں، شہرت کے لیے۔ تو اسی ذہنیت کی طرف یہاں اشارہ کیا جاتا ہے، یہاں سب ان مالہ اخلد، وہ یہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اس کے پاس ہمیشہ رہے گا، تو اللہ تعالیٰ جواب دے گا، ایسا نہیں ہے، بالکل ایسا نہیں ہے، کیا ہے، کلا، ہرگز نہیں، لینبذن فی الحطمہ، ہرگز نہیں، ضرور ضرور، یقیناً، لام تاکید، نون ثقیلہ، تین تاکید ہوتی ہے، پھینکا جائے گا، نبذہ کے معنی کیا ہوتا ہے، پھینکنا، تو ضرور یقیناً ڈالا جائے گا، پھینکا جائے گا اس شخص کو، کس میں، فی الحطمہ، حطمہ میں، اس کو حطمہ میں پھینک دیا جائے گا۔ تو کلا سے بات شروع ہوئی ہے، یہ حرف ردا جزر، یہ کیا ہوتا ہے، ڈانٹ ہوتی ہے، یعنی ہرگز نہیں، یعنی مال تمہیں ہمیشہ وہ نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے، تمہیں ہمیشہ نہیں رکھ سکتا، دولت موت نہیں روک سکتی، ٹھیک ہے، شہرت جو ہے وہ خبر میں کام نہیں آتی، تمہارا بینک بیلنس جو ہے وہ جہنم سے تم کو نہیں بچا سکتا، ہرگز نہیں، یہ کلا جو ہے یہ پوری نفی کر رہا، ٹھیک ہے؟ تو جس چیز کو تم بقا سمجھ رہے ہو، وہ دراصل دھوکا ہے، کلا، لَيُنبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ، ضرور ضرور، یقیناً پھینک دیا جائے گا حطمہ میں، ٹھیک ہے؟ اب دیکھیں یہاں پر نبذہ جو ہے نا، اس کے معنی کیا ہے، نبذہ کسی چیز کو حقیر سمجھ کر پھینک دیں، بے وقت سمجھ کر اس کو دور کر دیں، رد کر دیں، جیسے دیکھیے چاکلیٹ ہم کھاتے ہیں، تو چاکلیٹ کا جو ریپر ہوتا ہے نا، اس کا جو کور ہوتا ہے، اس کو ہم حقیر سمجھ کے پھینک دیتے ہیں، رائٹ، اس کو سنبھال کے نہیں رکھتے، اس کے لیے کیا ورڈ آتا ہے، نبذہ، ٹھیک ہے؟ تو کسی چیز کو حقیر سمجھ کر اس کو دور پھینک دیں، رائٹ، یہ ہوتا ہے نبذہ، یعنی جو شخص دنیا میں مال کے زور پہ جو اکڑتا تھا نا، لوگوں کو حقیر سمجھتا تھا، لوگوں کی عزتیں رونتا تھا، ہمزہ لمزہ کرتا تھا، قیامت کے دن اس کو حقیر سمجھ کر دور پھینک دیا جائے، ٹھیک ہے؟ اس کو جو دنیا میں لوگوں کو بے وقت سمجھتا تھا نا، اس کو اب بے وقت کر دیا جائے، اس کی کوئی اہمیت نہیں، ٹھیک ہے؟ لا ينبذن فی الحطمہ، حطمہ کیا ہے، ہاں تومی، اس کے معنی ہوتا ہے توڑ ڈالنا، کچل ڈالنا، ریزہ ریزہ کر دینا، کرش کر دینا۔ دیکھیے آپ نے وہ ایک پیپر کرش کرنے کی ایک مشین ہوتی ہے نا، جیسے ردی کے پیپر ہوتے ہیں نا، ایک ڈسٹ بن ہوتی ہے، اس میں اگر آپ پیپر ڈالیں گے نا، تو وہ اس کو کیا کرتی ہے، چورا چورا کر دیتی ہے۔ یا پھر آپ نے کوئی بھی مشین دیکھے ہوں گے، جیسے بڑے بڑے کار ہوتے ہیں، اب جیسے ایکسیڈنٹ وغیرہ ہو جاتے ہیں، تو وہ کار کیا کرتے ہیں، اس کو اسکریپ میں ڈال کے اس کو باریک پاؤڈر بنا دیتے ہیں، تو وہ ایک مشین ہوتی ہے، اس کے اندر ڈال کے اس کو کیا کرتے ہیں، جیسے ہی ڈالتے ہیں پورا اس کو کرش کر دیتی ہے، چورا چورا کر دیتی ہے، یہ ہوتی ہے حطمہ۔ اب ذرا ذہن میں لائیے، جہنم حطمہ میں لوگوں کو ڈالا جائے، ان کو کرش کیا جائے، تو جہنم صرف جلائے گی نہیں، بلکہ توڑے گی بھی، ریزہ ریزہ بھی کرے گی، روندے گی، تباہ کر دے گی۔ تو کلا لینبذن فی الحطمہ، اللہ تعالیٰ جواب بھی دے رہے ہیں، وما ادراک ما الحطمہ، اور کیا تم جانو کہ کیا ہے حطمہ، تم کو پتا ہے حطمہ کیا ہے؟ ہم دیکھیں کہ وما ادراک بار بار پڑھتے ہیں، مل قاریہ، مل حاقہ، وما ادراک، پھر ما لیلۃ القدر، یہ جو انداز ہے نا، یہ کیوں آتا ہے؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ صرف معلومات نہیں دیتے ہیں، بلکہ
ہم کو جھنجھوڑتے بھی ہیں، سوالیہ انداز میں ہم کو متوجہ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ جو ہے نا اس کو عربی میں کہتے ہیں تشویق. تشویق کیا ہوتا ہے؟ شوق سے، شوق دلانا. ٹھیک ہے، صرف معلومات دینا مقصد نہیں ہے بلکہ دل کو ہلانا مقصد ہوتا ہے اس طرح سے سوال کرتے. ٹھیک ہے، تو تشویق کیا ہے؟ کسی کو شوق دلانا، حوصلہ دلانا، یا کسی کام کی طرف رغبت پیدا کرنا. ٹھیک ہے، مثلا استاد اگر طالب علم کو پڑھا رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اس کو شوق دلانے کے لیے اس کی پہلے تعریف کرتا ہے، پھر اس کو متوجہ کرتا ہے، تو پھر اس سے کیا ہوتا ہے؟ وہ ایک اٹینٹو ہو جاتا ہے، ذہن اس کا مرکوز ہو جاتا ہے، اور وہ پڑھنے کے لیے کیا ہوتا ہے؟ شوقین ہو جاتا ہے. تو یہ ہوتا ہے تشویق. رائٹ؟ تو اللہ تعالیٰ بھی یہاں پر شوق دلانے کے لیے اس طرح کے پہلے سوال کر رہے ہیں. سوال کرنے سے انسان کو ایک تجسس ہوتا ہے، پھر تجسس ہونے سے وہ توجہ اختیار کرتا ہے، right؟ پھر غور سے سنتا ہے، تو یعنی کہ دل کھل جاتا ہے اس کا. ٹھیک ہے، بات پھر دل میں اتر جاتی ہے. اور دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ کار یہی تھا نا تعلیم کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر سوال سے تعلیم شروع کرتے تھے. کیا تم کو پتا ہے؟ کیا تم جانتے ہو؟ جیسے ایک موقع پر کہا تھا، تم جانتے ہو مفلس کون ہے؟ تو یہ کیا ہے؟ ایک ادب ہے سکھانے. اب مفلس کون ہے؟ اب جیسے ہمارے سامنے اگر کوئی کہے مفلس کون ہے، غریب کون ہے، ہم کیا کہیں گے؟ اس کے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، اس کی ضروریات بھی پوری نہیں ہوتی ہے. یہ صحابہ نے بھی ایسے ہی کہا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کیا جواب دیا؟ اب متوجہ ہو گئے، جواب بھی تلاش کرنے کے لیے دل کو بھی، ذہن کو بھی تھوڑا سا ہلا دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا کہ جو قیامت کے دن اتنی ساری نیکیاں لے آئے گا لیکن وہ لوگوں پر ظلم کرے گا تو اس کی نیکیاں ان کو دے دی جائیں، وہ اصل میں مفلس ہوگا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نا اسی طرح تعلیم دیتے تھے. تو اس سے مقصد کیا ہوتا ہے؟ ذہن کو حاضر کرنا، ایک سیکھنے کی کیفیت پیدا کرنا. تو یہ طریقہ بہت عمدہ طریقہ. یہاں بھی کیا کہا؟ وما ادراک ما الحطمہ. دیکھیے یوں بھی کہا جا سکتا تھا کلا لا ینبذن فی النار، ہرگز نہیں وہ پھینک دیا جائے گا آگ میں، اتنا بھی کہہ دیا جا سکتا تھا نا. لیکن کیا کہا ہے؟ تم کو پتا ہے حطمہ کیا ہے؟ پھر بات کہی جائے. تو یہ پوری ذہن کو متوجہ کرنا مقصد ہوتا ہے. دیکھیے چونکہ ہم کو نا عربی کی وہ تاثیر محسوس نہیں ہوتی نا، اس لیے ہم یہ وما ادراک ما الحطمہ کو بھی اتنی گہرائی سے نہیں سمجھتے، اسی لیے ہمارا پورا ذہن پوری طرح آمادہ بھی نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ. نار اللہ، اللہ کی آگ ہے، الموقدہ، کیسی ہے؟ سلگائی ہوئی، خوب بھڑکائی ہوئی. یہ اللہ تعالیٰ کی آگ ہے. ٹھیک ہے، نار اللہ ہی آئے ہیں. دیکھیں اس طرح سے جو الفاظ آتے ہیں یہ بہت زیادہ شدت ظاہر کرتے ہیں. یعنی جیسے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ناقۃ اللہ، اللہ کی اونٹنی. یعنی اب جیسے تم اونٹنیاں دیکھتے ہو، ویسی اونٹنی نہیں ہے، یہ اللہ کی اونٹنی ہے جس کو تم کسی بھی اونٹ سے کمپیئر نہیں کر سکتے. یہ ایسا معجزہ ہے. ٹھیک ہے، تو نار اللہ، اللہ کی آگ، یعنی اللہ نے ایسی وہ آگ کو ڈیزائن کیا ہے کہ آپ کسی بھی آگ سے اس کو کمپیئر نہیں کر سکتے. نار اللہ موقدہ بھی یہ سلگائی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو ڈیزائن کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسا ڈیزائن کیا ہے کہ وہ اللہ کے حکم سے اسی حالت میں رہتی ہے. موقدہ کسے؟ اوقدہ یوقد ایقاد، جلانے کو، بھڑکانے کو کہتے ہیں. نارن حامیہ بھی آتا ہے. تو یہاں پر کیا ہے؟ موقدہ، ایندھن، ایک دم فیول ہے اس میں، وقت. یعنی وہ آگ جو ہے نا وہ تیار کی جا چکی ہے، آلریڈی ریڈی ہے، پریپیئرڈ ہے، اور ایسی آگ ہے جو اسی اسٹیٹ میں رہے گی. موقدہ جو ہے نا اسم المفعول، یعنی اس کو اسی طرح ڈیزائن کیا گیا ہے. دیکھیے آگ دنیا میں کیسی ہوتی ہے؟ آپ دنیا کی آگ کیسے دیکھتے ہیں؟ جلاتے ہیں، تھوڑی دیر کے بعد پھر اس کی شدت کم ہو جاتی ہے. لیکن جہنم کی آگ جو ہے اس کی شدت بھی کم نہیں ہوگی، وہ اسی حال میں رہے گی. رائٹ؟ اور پھر کیا ہے؟ موقدہ کیسی ہے؟ التی تطلع علی الافئدہ. التی، وہ جو تطلع، جو چڑھ جاتی ہے، طلوع کرتی ہے، اوپر چڑھ جاتی ہے، علی الافئدہ، دلوں پر، جو دلوں تک پہنچے گی، ایسی وہ آگ ہے. دیکھیں عربی میں نا اگر مضارع کا جملہ، مضارع کا لفظ آتا ہے نا جملہ فعلیہ میں، مضارع اگر آتا ہے تو اس کے معنی ہوتے ہیں بار بار. ٹھیک ہے، حال کے بھی معنی آتے ہیں اور مستقبل کے بھی معنی آتے ہیں. لیکن ماضی کے معنی جو ہوتے ہیں، ماضی میں اگر کوئی بات ہو گئی تو وہ ایک بار ہو گئی. ٹھیک ہے، جیسے تطلع مضارع، تطلع کسے؟ طالع، عین، طلع،
طلوع ہونا، سورج طلوع ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ چڑھ جاتا ہے، تو چڑھ آتی ہے، یہ میننگ. ٹھیک ہے. یہاں پر مضارع ہے. اگر یہ اس طرح سے ہوتا اطلعت، یعنی مضارع کا ہوتا تو وہ ایک بار چڑھ گئی دلوں پر، وہ آگ ایک بار دلوں تک ایک بار پہنچ گئی. ماضی کا ہوتا تو ایک بار کو، ماضی کا جو ہوتا ہے ایک بار ہوتا ہے، ہو گیا ختم. لیکن جو مضارع کا وہاں پر لفظ لایا جاتا ہے نا، اس کا وہ بار بار ہوگا عمل، کنٹینیوٹی بتاتا ہے. رائٹ، یعنی وہ ایسی آگ ہے جو بار بار دلوں تک پہنچے، بار بار. افئدہ کس کی جمع ہے؟ فؤاد کی. بعض مفسرین یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ ہڈیوں کو جلا دے گی، وہ جسم کی پوری اسکین جلا دے گی، لیکن دلوں کو نہیں جلائے گی. دل گیا تو پھر انسان بھی گیا، تو وہ دلوں تک پہنچے گی، پھر واپس، پھر اس کی اسکن بنے گی، پھر کھال چڑھے گی، پھر وہ جلے گا، پھر یہ دوبارہ بار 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 یہ عمل. تو الذی تطلع علی الافئدہ، وہ آگ دلوں تک چڑھ جائے گی، اوپر اوپر پہنچے گی. ٹھیک ہے. دل کا خاص طور پر کیوں ذکر کیا گیا؟ کیونکہ ہمزہ لمزہ زبان سے بظاہر لگ رہا ہے، لیکن یہ اس کا اصل کنیکشن کدھر سے ہوتا ہے؟ دل سے ہوتا ہے. ٹھیک ہے. کسی انسان کو اگر کوئی تانا دیتا ہے، کسی کے ایپ ڈھونڈتا ہے، کسی کا مذاق اڑاتا ہے، تو وہ نہ صرف زبان سے کہتا ہے بلکہ وہ دل میں پہلے سے اس کے پریپئر رہتا پوری اسپیچ. تو یہ دل سے کنیکشن ہوتا ہے. تو اس لیے کہا التی تطلع علی الافئدہ، وہ آگ کے شعلے دلوں تک پہنچیں گے. اور ویسے بھی دل جو ہے جسم کے اندر ایک دم انتہائی محفوظ جگہ پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو آگ کا اثر صرف جلد پر ہی نہیں ہوگا، صرف ظاہری اعضاء پر ہی نہیں ہوگا، بلکہ وہ دلوں تک جا پہنچے گا. رائٹ. پھر کیا فرمایا ہے؟ انہا علیہم مؤصدہ، انہا بے شک وہ علیہم ان پر، مؤصدہ بند کی ہوئی ہوگی، وہ ان پر بند کر دی جائے گی. اوصدہ یوسیدو ایصاد، جس کے معنی آتے ہیں بند کر دینا، لاک کر دینا. اصل میں نا یہ لفظ کسی چیز کو مکمل طور پر گھیر لینے کے معنی آتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے دیکھیے کوئی چیز ہے، اس کے اوپر آپ ڈھکن کو الٹا کر کے رکھ دیں. مثلا کوئی چیز کھانے کی رکھی ہے، اب آپ اس کو اوپر سے ڈھکن لگا کے ایک دم رکھ دے رہے ہیں، تو وہ کیا ہے؟ پوری طرح سے اس کو گھیر لیے، پوری طرح سے پیک ہے، لاک ہو گیا وہ. پہلے زمانے میں لوگ کیا کرتے تھے؟ برتن کو الٹے رکھ دیتے تھے، گلاس الٹے رکھ دیتے تھے، تاکہ وہ کیا ہو جائے؟ مکمل طور پر وہ ڈھانک دیے جائیں، سیف ہو جائیں. تو جہنم بھی ان پر ایسے الٹ کر دی جائے. ایسے تصور کریے جیسے کسی شخص کے اوپر کوئی ڈرم ڈال دیا گیا ہے. اب دیکھیے، اب ڈرم اوپر سے ڈال دیے ہیں تو کیا ہے؟ پوری طرح سے وہ گھیرے میں آ گیا نا، یا کسی کو باکس میں بند کر دیا. دیکھیے خدا نہ خواستہ کسی کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ڈورز جو ہوتے ہیں نا وہ بھی لاک ہو جاتے ہیں، گاڑی کو آگ لگ جاتی ہے. اب آپ ذرا تصور کریے، ڈور لاک ہو گئے، گاڑی کو آگ لگ گئی، اب وہ اندر جو شخص ہے اس کا کیا حال ہوگا؟ یا بلڈنگ میں آگ لگی ہے، پورے باہر سے لاک ہے ڈور، دروازہ کھٹکھٹا رہا ہے، کوئی نہیں کھول رہا ہے، باہر نہیں نکل سکتا. یہی سچویشن کس کی؟ مؤصدہ. یعنی وہ جہنم سے نکلنا چاہیں گے لیکن پورے گھیرے میں ہوں گے، ایسا الٹ کر کے ان کو پورا ڈرم کی طرح ان کو بند کر دیا جائے گا، اسی میں لوٹا دیا جائے گا. تصور کریے ذرا کس قدر یہ خطرناک سچویشن. اللہم لا تجعلنا. ویسے بھی دیکھیے بند دروازے اگر رہیں تو گھبراہٹ ہوتی ہے، کہاں یہ کہ وہ بند دروازے، چاروں طرف سے آگ، اور وہ اندر لاک ہے. جہنم ایک لاک ہے، لاک آف ہے، قید خانہ ہے. اتنی تکلیف دہ چیز. سورہ فرقان میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور یہ جب اس کی کسی تنگ جگہ میں باندھ کر ڈال دیے جائیں گے تو اس وقت وہ اپنی ہلاکت کو پکاریں گے. ہنالک ثبورا، موت کو پکاریں گے اس وقت. اچھا، یہ سزا کس کو دی جا رہی ہے؟ یہ سزا کس جرم پر ہو رہی ہے؟ تھوڑی دیر کے لیے سوچیے، کس کے لیے یہ سزا ہے؟ ہمزۃ لمزہ، ایک ایسے شخص کو یہ سزا دی جا رہی ہے جو دوسروں کو حقیر سمجھتا ہے، تانے دیتا ہے، عیب ڈھونڈتا ہے، مال کے غرور میں مبتلا ہے، سمجھتا ہے کہ میرے پاس یہ مال ہمیشہ رہے گا. اس کی یہ سزا بتائی جائے گی. اور ہم یہ کتنی عام ہے نا یہ چیز، اتنا بھی سن کے ہم باز نہیں آتے غیبت کرنے سے، چغلی کرنے سے، برائیاں کرنے سے، یا سننے سے. انہا علیہم مؤصدہ فی عمد ممددہ، فی عمد ستونوں میں ہوں گے، لمبے
मुबद्ददा लंबे लंबे, यानी इस हालत में कि वो ऊंचे ऊंचे सुतूनों में घिरे हुए हैं। ठीक है, मुमद्ददा किससे है? मद से। मद किसको कहते हैं? किसी चीज को खींचना, लंबा करना, मद। तजवीद में भी मद आता है, हम क्या करते हैं उसको खींचते हैं। तो वो जो भट्टी है ना, उसके अंदर लंबे लंबे सुतून है, आग के सुतून है। ठीक है, और वो उसमें उस हालत में पड़ा हुआ है। ठीक है, एक तो ऊपर से ढक्कन बंद है, लंबे लंबे आग के सुतून है, बाहर भी नहीं निकल सकता वो। हम्म, निकलना चाहेगा तो ढक्कन बंद कर दिया जाएगा। जरा इसमें देखिए लिफ्ट का तस्वुर लाइए। लिफ्ट कैसी होती है? चारों तरफ से पैक। लिफ्ट में बैठने के बाद जरूर ये तस्वुर आता है, अल्लाह ना करे बंद हो जाए, हम अटक जाए, फिर भी हम रिस्क लेते हैं, चढ़ते हैं, जाते हैं। अब आप वो सिचुएशन जरा जहन में लाइए। हर तरफ से एक तो तंग जगह है भी है, और हर तरफ से पैक। यहाँ तो लिफ्ट खैर कोई आग की नहीं है, कुछ नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन जहन्नुम का कैसा है? हर तरफ से आग होगी, ऊपर से भी बंद। तो फी अमदी मुमद्ददा, यानी लंबे लंबे सुतून। तो क्या समझ में आता है इस सूरह से? ये जो चुगली है, तानाजनी है, ऐब जोई करना है, इसको छोड़ देना है। लेकिन अफसोस है कि हमारे मुंह को ये इतनी बातें लगी हुई है कि हमको जरा भी किसी की इज्जत का ख्याल नहीं आता, जरा भी ये आयतें याद नहीं आती, और हम उसमें लगे रहते हैं। अगर देखिए किसी के साथ अगर इख्तिलाफ है तो उसको दलील के साथ बात करना चाहिए। अगर कोई दलील मान ले तो ठीक है, और अगर ना माने तो बात को वहीं छोड़ देना चाहिए। लेकिन हम क्या करते हैं? हम सामने ताने देते हैं, पीछे बदनाम करते हैं। ठीक है, छोटे मोटे इल्जाम भी लगा देते हैं, ये भी शुरू कर देते हैं, और वो भी दिलेरी के साथ करते हैं। देखिए आमतौर पे इंसान ये सब कुछ क्यों करता है? इतनी हिम्मत के साथ किसी के ऊपर ऐसा कीचड़ उछालना, किसी की दिल आजारी करना, ये क्यों करता है इंसान? सबसे पहले तो उसको किसी की परवाह नहीं होती। दूसरी चीज, अल्लज़ी जमा मालन व अद्दद, उसके पास माल बहुत है। तो कहा गया कल्ला, हरगिज नहीं, यानी ये ख्याल गलत है कि तुम्हारा माल तुम्हारे काम आएगा। अबू लहब के भी काम नहीं आया, उसको भी हुतमा में डाल दिया गया, जहन्नम में डाल दिया गया। और देखिए हमने कल ही पढ़े ना, वतवासौ बिल हक वतवासौ बिस सब्र, यानी मोमिन एक दूसरे को क्या करे? हक की नसीहत करे, सबर की नसीहत करे। right? तो ये दोनों चीजें साथ साथ है। अगर हक की बात सबर बर्दाश्त नरमी के बगैर है तो वो फिर क्या होता है? अक्सर ताने और सख्ती में तब्दील हो जाता है। ठीक है, तो बाज़ वक़्त हम ये भी करते हैं कि किसी को जब हम किसी की बुराई बयान करते हैं, ताना देते हैं, तो अक्सर हम क्या जवाब देते हैं? मैं तो सच कह रही हूँ। देखो ये झूठ नहीं है, जो भी कह रही हूँ मैं सच बोल, सच की भी इजाज़त नहीं है। ठीक है? आप सच भी बोल रहे हैं किसी के भी खिलाफ, लेकिन इसकी भी इजाज़त नहीं। अगर आप इस्लाह करना चाहते हैं तो उस वक़्त भी अंदाज़ दुरुस्त होना चाहिए। किसी को ज़लील करने का अंदाज़ नहीं होना। हुँ? बल्कि क्या होना चाहिए? इस्लाह की तरफ, सही तरीके पर। कुरान में जैसे आता है, उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमा, हिकमत के साथ, हिकमत और मौइज़त, भलाई के साथ, नरमी के साथ नसीहत करना है, अच्छी नसीहत करना है। कड़वाहट, ताना, ज़िल्लत के साथ नहीं होनी चाहिए नसीहत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या था? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के ऐब जो थे वो किसी के सामने नहीं उछालते थे। उमूमी अंदाज में नसीहत फरमाते थे। जैसे लोगों को क्या हो गया है कि वो ऐसा-ऐसा करते हैं। तो इस तरह से बात करने से किसी फर्द को ज़लील भी नहीं हो किया जा सकता। अब ये जो ऐबों में ऐब तलाश करना है ना किसी के, जैसे हुमज़तिल लुमज़ा आया है ना, तो यहाँ पर ऐब तलाश करना, मज़ाक उड़ाना, तो ये दोनों तरह से आता है। यानी किसी का जिस्मानी ऐब तलाश करना या दीनी अखलाकी ऐब तलाश करना, दोनों तरह से ताना देना। जिस्मानी ऐब कैसे तलाश करते हैं? हुँ, जैसे देखो उनकी नाक कितनी बुरी है, देखो आँखें, रंग देखो इनका कितना काला है। तो ये जिस्मानी ऐब तलाश करना। और दीनी अखलाकी ऐब, इनमें तो मुनाफ़िक है, इनके अंदर तो ज़रा दीन नहीं। तो ये दोनों तरह से ऐब निकालना, मज़ाक करना, ताना देना, ऐब-जोई करना अलाउड नहीं। हुमज़तिल लुमज़ा, उनके लिए वही सूरह हुजरात में देखिए हमने ये तमाम चीज़ें पढ़े हैं। कोई भी किसी कौम का मज़ाक ना उड़ाए, ये तमाम चीज़ें गुज़र चुकी हैं। और वैसे कोई किसी का मज़ाक क्यों उड़ाता है? तकब्बुर की वज़ह से। हुँ,
कभी इंसान को तकब्बुर होता है अपने माल का, हुस्न का, या फिर इल्म का, या फिर शोहरत, या कोई भी ताकत है, तो उसका जब गुरूर हो जाता है ना, तो वो दूसरों को हक़ीर समझने लगता है। लेकिन इस्लाम में किसी को भी ये हक़ नहीं है कि वो किसी चीज़ को बुनियाद पर किसी दूसरे को दिल आज़ारी करे, मजरूह करे, उसको ज़ख्म पहुँचाए। अगर हकीकी खैर ख्वाही है, बाज़ लोग बोलते हैं ना, हम उनके मुँह पे इसलिए बोल रहे हैं ताकि उन्हें सुधर जाए। मैं सच इसलिए बोल रही हूँ ताकि उन्हें सुधर जाए। अगर आप सच में खैर ख्वाह हैं, सच में चाहते हैं उनका भला, तो नरमी से बात करें, और तन्हाई में नसीहत करना है। सबके सामने नहीं, तन्हाई में, हमदर्दी के साथ समझाना है, और अल्फाज़ में भी कड़वाहट नहीं होना। क्योंकि देखिए कड़वी नसीहत कभी भी असर नहीं करती, राइट? तो अगर हम पूरे सूरे को देखेंगे ना ओवरऑल, तो इसमें देखिए आप, शुरू में ना 5 गुनाह का ज़िक्र है, होमज़ा, लुमज़ा, जमअ मालहु व अद्ददा, और फिर यहसबु अन्ना मालहु अख़लदा, ठीक है? ये 5 जराइम का ज़िक्र है, 5 गुनाहों का, और फिर आखिर में अज़ाब, 5 अज़ाब की तफ़सीलात दी गई है, ठीक है? ला युंबज़न्ना फिल हुतमा, उसको ज़रूर भेंक दिया जाएगा हुतमा में, नारुल्लाहिल मूक़दा अल्लती तत्तलिउ अलल अफ़इदा इन्नहा अलैहिम मुअ्सदा बिअमदिन मुमद्दा। तो 5 गुना, फिर वो उनकी जो अज़ाब है ना उसकी 5 तफ़सीलात दी। अगर आप देखेंगे ना, पिछला जो सूरा है सूरह अस्र, उससे पहले सूरह तकासुर हमने पढ़ी, ठीक है? और उसके बाद क्या है सूरह हुमज़ा, ठीक है? तो तकासुर में भी क्या था? दुनिया की मोहब्बत, राइट? माल की कसरत जमा करना, तकासुर, एक दूसरे से मुकाबला हो रहा है। बीच में क्या है? सूरह अस्र, वक़्त गुज़रते जा रहा है, किन चीज़ों में पड़े हो तुम? राइट? फिर सूरह हुमज़ा में भी क्या बताया गया है? अल्लज़ी जमअ मालन व अद्ददा। तो यहाँ भी एक दुनिया की हवस, दुनिया की एक, क्या कहेंगे, गलतफ़हमी को लेकर इंसान चल रहा है। ये समझता है कि मैं यहाँ पर हमेशा रहूँगा, मेरा माल हमेशा रहेगा, लेकिन कल्ला, ऐसा हरगिज़ नहीं। ठीक है? तो ये है सूरह हुमज़ा। अल्लाह ताला हमको इन तमाम अख़लाक़ी बुराइयों से बचाए और अल्लाह ताला की रज़ा वाली ज़िंदगी अता फरमाए। आमीन। तो चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह हम इसके आगे का कल देखते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा अनिस वहशती फी क़ब्री। अल्लाहुम्मा अरहमनी बिल क़ुरआनिल अज़ीम वजअलहु ली इमामा व नूरा व हुदा व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिम्मा नसीतु अल्लिमनी मिम्मा जहिलतु वरज़ुक़नी तिलावतहु आना अल-लैलि व आना अन-नहारी वजअलहु ली हुज्जतन या रब्बल आलमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।